अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैर वफियत से होंगे। एक बार फिर आपकी खिदमत में नए व्लॉग के साथ हाजिर हैं। एक बार फिर पाकिस्तान की सियासत में एक नई हलचल जो है वो मच चुकी है, और वो हलचल क्या है? वो हलचल है खैबर पख्तूनख्वा। जब से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यानी एक इत्तेहादी हुकूमत जब वजूद में आई है, तो उसके बाद एक ही सूबा जो है वो ज़ेर बहस रहा है। वो सूबा कौन सा है? वो सूबा है खैबर पख्तूनख्वा का। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सबकी नज़रों के जो है वो सामने रहे हैं। तनकीद भी उन्हीं के ऊपर शुरू से होती जा रही है, और तनकीद की ज़ात में हो रही। तनकीद का एक काफ़ी पुराना जो है वो पहलू क्या है कि भाई वो जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के बंदे हैं, जो मौजूदा हुकूमत में लोग बैठे हुए हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बैठे हुए हैं, वो शुरू दिन से जो है वो तनकीद का उन्हें निशाना बना रहे हैं। बल्कि एक वक्त ऐसा है कि जब उनकी पार्टी के अपने लोग जो है उन्हें तनकीद का काफ़ी ज़्यादा जब निशाना बना रहे थे। अब सूरत हाल बहुत ही तब्दील हो चुकी है। जब से इमरान खान साहब जेल में गए हैं, जब से 9 मई वो का वाक़या हुआ है, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में किस तरह जो है वो मुश्किलात का शिकार हुई है। लेकिन उस सारे सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसने बुरहान से निकाला है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौन जो है वो ऐसा बंदा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ठहरा था? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। ठीक है, हम मानते हैं कि जितने भी एहतजाज जो इस्लामाबाद की तरफ आए हैं, जो लाहौर की तरफ आए हैं, उन एहतजाज को वज़ीर आला के पी अली अमीन गंडापुर ने लीड किया। और एक वक्त ऐसा भी आया है कि वज़ीर आला जो है वो खुद ऐन मकाम पर पहुँच कर जो है वो गायब हो गए हैं। बेशक वो गायब हुए हैं, और उनके गायब होने के बाद ही उनकी अपनी पार्टी की तरफ से उन्हें काफ़ी तनकीद का जो है वो निशाना बनाया गया, और इमरान खान को ये पैगाम दिया गया कि ये एस्टैब्लिशमेंट के बंदे हैं। सबसे पहले तो मुझे ये बात समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में इस वक्त कौन सा ऐसा बंदा है जो एस्टैब्लिशमेंट का बंदा नहीं है, चाहे वो हुकूमत में बैठे हों, चाहे वो इत्तेहाद में बैठे हों, या फिर वो केपी गवर्नमेंट हों, या पंजाब, या इवन के कहीं भी हों। अगर वो ये कहते हैं कि हम एस्टैब्लिशमेंट के बंदे नहीं हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो लोग वहाँ पर जो है वो कैसे और किस तरह से जो है वो पहुँचे हैं। खैर, आगे चलते हैं। अब सूरत हाल कुछ थोड़ी सी यूनिक हो चुकी है। यूनिक कैसी हुई है? इमरान खान साहब ने जितना अरसा हुकूमत में रहे हैं, उससे ज़्यादा अरसा अब वो जेल में होंगे, ये अब तय हो चुका है। और इस फैसले के बाद ही अब चूँकि अलीमा खान बहुत एक्टिव है, काफ़ी अरसा हो गया है उनकी खान साहब से जो है वो मुलाकातें जो है वो नहीं होने दी जा रही। अब दो चीज़ें जो हैं वो सामने। एक तो ये है कि अलीमा खान, इमरान खान और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान है, वो हैं एक पेज के ऊपर। कौन एक पेज पर नहीं है? वो है कह सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर क़यादत है वो इस वक्त अलग है। अलीमा खान, कारकुनान और इमरान खान ये एक अलग पेज पर हैं। पिछले कुछ दिनों पहले ये तो काफ़ी हर किसी को ये पता है कि अलीमा खान और वज़ीर आला केपी के दरमियान जो काफ़ी रंजिश हैं वो चलती रही हैं, और काफ़ी ज़्यादा जो हैं वो अरूज पर रही हैं। बुशरा बीबी के हवाले से खबरें चली हैं, हमने देखी हैं कि अली अमीन गंडापुर उनके खिलाफ काफ़ी जो है वो एक्टिविटी की है और नाराज़ थे। काफ़ी ज़्यादा खबरें जो है वायरल हुई हैं। ज़ाहिर है अली अमीन गंडापुर के खिलाफ एक ग्रुप जो है वो एक्टिव था, और उसके बावजूद भी वो सर्वाइव कर रहे हैं। दो ग्रुप एक्टिव थे, एक अलीमा खान का, एक आतिफ खान, ये बाकी जो लोग कहते हैं, उसके बावजूद भी वो सर्वाइव कर रहे हैं और अभी तक जो है वो चल रहे हैं। लेकिन चलते हैं मेन खबर की तरफ। मेन खबर ये है कि इमरान खान की जानिब से ये कॉल दी गई थी कि 5 अगस्त को मुल्क में जो है वो एहतजाज करना है। पूरे मुल्क में तमाम शहरों में जो है वो एहतजाज करना है, और ये तहरीक जो है वो शुरू होगी 5 अगस्त से। उसके बाद क्या हुआ? वज़ीर आला केपी अपनी क़यादत के साथ खैबर पख्तूनख्वा हाउस आए। रात को एक अहम इजलास हुआ। उस अहम इजलास में कुछ चीज़ें, कुछ तनकीदें एक दूसरे के ऊपर जो है वो की गई, और वो इजलास जो है वो बग़ैर किसी नतीजे के वो अपने इख्तिताम को पहुँचा। सुबह को फिर इजलास हुआ। अरकान पार्लिमान जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, केपी के थे, पंजाब के कुछ तो वहीं पे थे, लेकिन काफ़ी जो है ज़्यादा जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस में, मेरे बिल्कुल सामने खैबर पख्तूनख्वा हाउस है इस वक्त जहाँ मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वहाँ पर वो मीटिंग हुई। सब ने फैसला किया कि लाहौर जाते हैं और वहाँ पर जो है वो एक बड़ा खिताब करेंगे। उसके बाद जो है वो अगली डेट, अगला जो बयानिया है वो हम बताएंगे। उधर जब पहुँचे, उधर कुछ हैपनिंग ऐसी हुई कि सारे जो है वो दंग रह गए। कैसे सारे दंग रह गए? वज़ीर आला केपी ने वहाँ पर खिताब किया। अच्छा, एक तो वहाँ पर यह है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा गुजर चुके हैं, उनके हवाले से काफ़ी खबरें चल रही थी कि उनको सेनेटर बनाने की जो है वो कोशिश की जा रही है। मिर्ज़ा अफरीदी की मैं बात कर रहा हूँ। उनकी रिहाइश गाह पर सारे पहुँचे। इनको हैरान था कि हम यहाँ पर सारे क्यों पहुँचे हैं। खैर, वहाँ पर अली अमीन गंडापुर ने जो है वो खिताब किया, और उस खिताब में उसने एक बात जिसको वो मेंशन किया कि ये तहरीक जो है वो 3 महीने के अंदर जो है वो हम इमरान खान को जो है वो यहाँ से जो है वो रिहा करवाएंगे। अब इमरान खान को जो है वो रिहा करवाएंगे, तो उस रिहाई में जो है वो जितनी भी हमें तगो करनी पड़े, जितनी भी जो है वो मेहनत करनी पड़े, हम वो मेहनत जो है वो करेंगे, और हम हर सूरत में इमरान खान को जो है वो रिहा करेंगे। जैसे उन्होंने ये 3 माह का अंदिया दिया अली अमीन गंडापुर ने, तो उसके बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जब पंजाब की क़यादत थी आली हमजा या दीगर जो लोग थे मियां वाली के, वो काफ़ी परेशान हो गए कि हम तो 5 तारीख के हवाले से जो है वो चीज़ें जो है वो डिसाइड की हुई थी, लेकिन अली अमीन गंडापुर ने 3 महीने का अंदिया क्यों दिया है? अच्छा, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि 3 महीने का अंदिया की जो पहली बात उन्होंने क्या बताई है, जो फैसला आपको सुप्रीम कोर्ट नहीं दे सकी, जो फैसला आपको हाई कोर्ट नहीं दे सकी, अली अमीन गंडापुर ने वाज़ेह बता दिया कि 3 महीने इमरान खान जो वो मजीद जेल में रहेंगे, मजीद जेल को जब सख्तियाँ बर्दाश्त करेंगे। ये 3 महीने का मतलब ये था कि आप लोग सारे भूल जाएंगे
ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ 3 مہینے جیل کے باہر جو ہے وہ بالکل بھی نہیں آنے والے. یہ کہ انہوں نے ایک پہلی بات بتا دی ہے, حکومت کو بتا دیا, پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو بتا دیا, اور علیمہ خان کو, بشرا بیبی کو, ساروں کو بتا دیا کہ عمران خان صاحب مزید 3 مہینے جیل کے اندر جو ہے وہ رہیں گے. 3 مہینے کی دوسری بات کا کیا مطلب ہے؟ 3 مہینے کی دوسری بات کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو یہ تحریک چل رہی تھی وہ تحریک بالکل جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. ظاہر ہے آپ نے 5 اگست کا ٹائم دیا تھا, کارکنان تھوڑے بہت موٹیویٹ ہوئے تھے جب یہاں سے لاہور گئے, لاہور والے وہاں رات کو نکلے, حلیم عادل شیخ کی قیادت میں کراچی کو لوگ سڑکوں پر نکلے, باقی جگہوں پر نکلے. لیکن جیسے علی امین گنڈاپور نے ایک تیر کھیلا کہ 3 مہینے کے اندر جو ہے وہ ہم یہ سارا کچھ کریں گے, اس کا مطلب یہ کہ 3 مہینے علی امین گنڈاپور مزید بھی وزیر اعلیٰ رہیں گے, 3 مہینے جو ہے وہ کوئی تحریک نہیں ہوگی. ظاہر ہے ساری چیزیں جو ہے وہ کمزور ہو چکی ہے, اور اس بیان کے بعد جو ہے وہ پنجاب کی قیادت عالیہ حمزہ یا دیگر جو قیادت ہے ان میں کافی زیادہ جو ہے وہ علی امین گنڈاپور کو جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ بیان جو ہے وہ کیوں دیا ہے. اب ظاہری بات ہے وہ تنقید ہی کر سکتی ہیں, لیکن اس میں کچھ لوگ ہیں جو صرف خفیہ طور پر تنقید کر, اب جیسے کہ چیئرمین بیرسٹر گوہر ہے پی ٹی آئی ہے, یا باقی جو سینئر لوگ ہیں, اب ظاہری تو وہ تنقید جو ہے وہ نہیں کر سکتے پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے اوپر. لیکن یہ جو تنقید کی باتیں چل رہی ہے, لیکن فائنلی یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور نے جیسے یہ بیان دیا تو اس کے بعد جو ان کی ایک تحریک چل رہی تھی, ایک چل رہا تھا کہ احتجاج ہوگا پورے ملک میں, سارا کچھ بند کر دیں گے, وہ سارا جو ہے وہ بڑھ چکا ہے. اس وقت کوئی تحریک نہیں چلے گی, سارا کچھ جو ہے وہ علی امین گنڈاپور نے چاہے جس کی بات بھی مانی ہے, جس کا پیغام بھی ان کے سامنے جو ہے وہ رکھا ہے, بظاہر تو انہیں سمجھ نہیں آ رہا, لیکن میرے خیال سے ان کو سمجھ آ گیا, اور کارکنان کو بھی جو ہے وہ سمجھانا چاہیے کہ اب جو ہے وہ کوئی ایسی تحریک نہیں ہوگی, کوئی ایسا جلسہ جلوس نہیں ہوگا, سب کچھ جو ہے وہ امن امان سے ہے. وہ کے پی میں ہونا چاہیے, کے پی میں وہ ایزلی ہوگا, کے پی میں ان کی حکومت, لیکن کے پی میں بھی اب ایک نئی صورتحال کریٹ ہو چکی ہے. وہ کون سی ہے؟ آج سے کچھ ہی روز قبل جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر کمران مرتضیٰ نے ایک ٹاک شو میں کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ ہمیں اٹکتے ہیں, مطلب ان کی لینگویج ٹھیک نہیں ہے, ہم ان کا استعفیٰ جو ہے وہ چاہتے ہیں. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ بیک گراؤنڈ پہ JUI کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کی ملاقات جو ہیں وہ چل رہے ہیں, اور پاسبلٹی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ علی امین گنڈاپور کی جو ہے وہ قربانی دے دیں. لیکن یہ قربانی کیسے دیں گے جب کہ علی امین گنڈاپور اس وقت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ایسے تو ہوتے ہیں جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل یس سر وہ کہہ رہے ہیں. اور آج سے کچھ ہی روز قبل وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی کہا تھا جب بھی کوئی میٹنگ ہوتی ہے تو علی امین گنڈاپور جو ہے وہ مکھن کا ٹرک پورا لے کر آتے ہیں. تو اگر وہ مکھن کا ٹرک واقعی اسٹیبلشمنٹ کے پاس لے کر جاتے ہیں تو مجھے نہیں لگتا ان کی وزارت اعلیٰ کو جو ہے وہ کوئی خطرہ ہوگا, مجھے نہیں لگتا. لیکن اس وقت پھر سے جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں. کے پی کے اندر بھی جو سینیٹ الیکشن آ رہا ہے, اس الیکشن کے حوالے سے جو فیصل کریم گورنر ہیں ان کی بھی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی ہے. کے پی کے اندر بھی ملاقاتوں کا سلسلہ, گورنر ہاؤس جو ہے وہ ایک بار پھر سے جو سیاسی بیٹھک بن گیا ہے, وہاں بھی کل یا آج میرے خیال سے گورنر فیصل کریم کنڈی کی, پرویز خٹک سے بھی شاید آج میرے خیال میں ملاقات ہوئی ہے. اس کے علاوہ JUI سے بھی ملاقات ہوئی ہے. پنجاب میں بھی آصف زرداری نے جو ہے وہ ڈیرے ڈال دیے ہیں. اب سب کی توجہ جو ہے ایک بار پھر سے جو ہے وہ کے پی کے اوپر ہے. کے پی میں جو سینیٹ الیکشن ہو رہا ہے اس کے اوپر سب کی جو ہے وہ توجہ ہے, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وزیر اعلیٰ کی جو کرسی ہے یہ سینیٹ الیکشن کے بعد جو تحریک عدم اعتماد ہے, کیا یہ سارے مل کر جو وہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ لا سکتے ہیں, یا پھر وزیر اعلیٰ کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی بات مان کر یہ سارا جو ہے 5 سال وزیر اعلیٰ کو جو ہے وہ پورا کرنے دیں گے علی امین گنڈاپور کو. یہ اب ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے ہیں. لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کی تحریک چل رہی تھی احتجاج کے حوالے سے, وہ تحریک میرے خیال سے جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ بڑھ چکی ہے, اور علی امین گنڈاپور نے واضح طور پر بتا دیا کہ 3 مہینے میں ہی وزیر اعلیٰ ہوں گا, 3 مہینے عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل میں رہیں گے, چاہے قاسم سلیمان ہے چاہے جو بھی آئی, لیکن کچھ بھی نہیں ہونے والا. یہ ان کی طرف سے ایک واضح پیغام جو ہے وہ دے دیا گیا ہے, یا ان سے پیغام جو ہے دلوایا گیا ہے. آج کے ولاگ میں اتنا ہی. کوئی بھی بات ہو, کوئی بھی کوشچن ہو, آپ کمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.